रियल वर्ल्ड के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, एक 7 साला बच्ची जिसकी माँ, दादी या नानी उसे चॉकलेट या आइसक्रीम का लालच देकर घर से बाहर ले जाती है तो बच्ची खुश है, लेकिन इस बात से बिल्कुल अनजान है कि आज के बाद इसकी जिंदगी बिल्कुल बदल जाएगी। सिर्फ इसलिए नहीं कि उसके जिस्म से कुछ घट जाएगा, बल्कि इसलिए क्योंकि उसके जिस्म के साथ ऐसा करने से पहले ना तो उसे बताया जाएगा और ना ही इसकी इजाजत ली जाएगी। बच्ची नानी या दादी का हाथ पकड़े हुए है जो उसे एक अंधेरे कमरे में ले जाती है। दाई या डॉक्टर के जरिए लड़की का खतना किया जाता है। खतना यानी उसके प्राइवेट पार्ट को तेज धार ब्लेड से काट दिया जाता है। चीरा तो सिर्फ एक लगता है, लेकिन इसका जख्म पूरी जिंदगी के लिए बच्ची के दिमाग में बैठ जाता है। दोस्तों, ये किसी एक लड़की की कहानी नहीं है, न ही आज से 500 साल पुराना कोई वाकया है। खवातीन का खतना एक ऐसा अमल है जो आज भी हिंदुस्तान समेत दुनिया के बहुत से हिस्सों में जारी है। हिंदुस्तान में खवातीन का खतना दाऊदी बोहरा मुस्लिम ग्रुप में महदूद है। बोहरा शिया मुसलमान होते हैं जिनकी आबादी हिंदुस्तान में मुंबई, मध्य प्रदेश और गुजरात में ज्यादा है। बोहरा ग्रुप के आदमी सुनहरे रंग की कढ़ाई वाली टोपी पहनते हैं और खवातीन के बुर्के रंगीन और खूबसूरत कढ़ाईदार होते हैं। इस वजह से इस ग्रुप के लोगों को आसानी से पहचाना जा सकता है। वैसे तो बोहरा मुसलमान बहुत प्रोग्रेसिव माने जाते हैं, लेकिन खवातीन का खतना करने के इस अमल को अभी तक छोड़ नहीं पाए। जैसे ही कोई लड़की 7 या 8 साल की होती है तो दाइयों और डॉक्टरों के जरिए उसका खतना करवा दिया जाता है। खवातीन के रहम में क्लिटोरिस का बहुत अहम किरदार है। यह हिस्सा बच्चा पैदा करने से नहीं जुड़ा है, लेकिन जिनसी ताल्लुकात के दौरान खातून के ऑर्गेज़म में क्लिटोरिस का किरदार बहुत अहम होता है। यह एक उभरा हुआ हिस्सा होता है जो खातून की शर्मगाह से थोड़ा सा ऊपर पाया जाता है। खतना करने के लिए क्लिटोरिस का उभरा हुआ हिस्सा काट दिया जाता है। इसके पीछे बोहरा समाज के कुछ लोग एक दलील पेश करते हैं कि क्लिटोरिस को बोहरा समाज में हराम की बेटी भी कहा जाता है। इनके मुताबिक छोटी उम्र में ही इस हिस्से को काट देने से लड़की के दिल में सेक्स की गैर फितरी ख्वाहिशात नहीं उभरती। इनका मानना है कि जिन लड़कियों का खतना होता है वो अपने शौहर के तई ज्यादा ईमानदार होती हैं। कुल मिलाकर खवातीन का खतना करने का मकसद इनकी जिनसी ख्वाहिशात को मार देना है। नाज़रीन ग्रामी, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के मुताबिक लड़कियों के खतने या FGM से मुराद वो अमल है जिसके नतीजे में लड़कियों के जिनसी आज़ा के कुछ हिस्सों को ब्लेड या तेज धार आले से काटा जाता है। इसके अलावा लड़कियों के वाजाना को सुई धागे की मदद से सी भी दिया जाता है ताकि लड़कियों को शादी से कबल जिनसी फेल से रोका जा सके। ये एक इंतहाई तकलीफ दे अमल है। इसके नतीजे में ना सिर्फ लड़कियों को बहुत तकलीफ होती है, बल्कि बाज हालात में इसके सबब मौत भी वाक़ हो सकती है। इसी सबब वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने इस अमल को गैर कानूनी करार दे दिया है, मगर इसके बावजूद दुनिया के कुछ हिस्सों में यह अमल आज भी जारी है। जिन मुल्कों में इस अमल को कानूनी तहफ़्फ़ुज़ हासिल है उनमें अमेरिका, भारत और अफ्रीका शामिल है। अमेरिका की रियासत मिशिगन की मशहूर अस्पताल हेनरी फोर्ड में एक डॉक्टर जमाना निगरवाला 7 साला बच्चियों के साथ ये अमल अंजाम देती है। तफसीलात के मुताबिक इन लड़कियों को इनके वालिदैन अपने रिवाज की तकमील के लिए लाते थे, जिसके मुताबिक लड़कियों को कम उम्री में ही इस अमल से गुजारा जाता है ताकि शादी से कबल इनकी असमत और इफ़्फ़त की हिफाजत को यकीनी बनाया जा सके। लड़कियों के मुताबिक इस अमल के नतीजे में उन्हें शदीद अजियत का सामना करना पड़ता है। अलबत्ता उलमाए दीन के मुताबिक लड़कियों के खतने का यह अमल इस्लाम में ममनू है। इसके शवाहिद इस्लाम से कबल अरब में जरूर नजर आते हैं, मगर इस्लाम के फैलने के बाद इस बात के आसार नजर नहीं आते कि इस अमल को जारी रखा गया हो। इसके अलावा लड़कियों के खतने का यह अमल वस्ती अफ्रीका के अंदर भी राज नजर आता है। इथियोपिया के अंदर कुछ यहूदी गिरोह भी इस अमल को मजहबी पाबंदी के तौर पर अंजाम देते हैं। माहिरीन के आदादो शुमार के मुताबिक हर साल 1 से 1,500 तक लड़कियां पूरी दुनिया में इस बेरहमाना रवाज की भेंट चढ़ती हैं। लेकिन अब इस हवाले से मुख्तलिफ NGOs काम कर रही हैं कि लड़कियों के खिलाफ इस जालिमाना फेल को रोका जाए, क्योंकि लड़कों के मुकाबले में लड़कियों पर इस अमल के यकसर मुख्तलिफ नताइज रूनुमा होते हैं। नाज़रीन ग्रामी, लैला नामी एक लड़की जिसका ताल्लुक मिस्र से है, वो बताती है कि उन्होंने मुझे पकड़कर लिटाया और मेरे जिस्म का एक हिस्सा काट दिया। मुझे कुछ मालूम नहीं था कि यह हिस्सा क्यों काटा गया। यह मेरी जिंदगी का पहला सदमा था। मुझे समझ नहीं आ रही थी कि
کہ میں نے اپنے گھر والوں کے ساتھ کیا غلط کیا تھا کہ یہ میرے اوپر حاوی ہو کر مجھے تکلیف دینے کے لیے میری ٹانگیں کھول رہے تھے۔ یہ نفسیاتی طور پر میرے لیے ایک نروس بریک ڈاؤن کی طرح تھا۔ مصر میں قدامت پسند مسلمان برادریوں، خاص طور پر دیہی علاقوں میں بسنے والی خواتین کو نسوانی ختنے نہ ہونے تک ناپاک تصور کیا جاتا ہے اور شادی کے لیے تیار نہیں سمجھا جاتا۔ اس لیے آج بھی مصر میں یہ عجیب رسم زور و شور سے جاری ہے، جبکہ مصر میں خواتین کے ختنے کرنے کا عمل سن 2008 میں غیر قانونی قرار دیا گیا تھا، اور اس قانون کے مطابق اگر خلاف قانون کوئی ڈاکٹر یہ کام کرے تو اسے 7 سال تک کی سزا ہو سکتی ہے۔ ایسا کوئی بھی شخص جو کسی خاتون کے ختنے کرنے کی درخواست کرے اسے بھی 3 سال تک کی قید ہو سکتی ہے، لیکن قدیم مذہبی اہمیت حاصل ہونے کی وجہ سے آج بھی یہ عمل جاری ہے۔ ناظرین گرامی، اس عمل کے ابھی تک کوئی واضح طبی فوائد ثابت نہیں ہو سکے، تاہم اس عمل سے بہت زیادہ پیچیدگیاں جنم لے سکتی ہیں۔ ان پیچیدگیوں کا انحصار اس بات پر ہے کہ ختنہ کی کون سی قسم کا اطلاق کیا گیا ہے۔ یہ عمل کسی پیشہ ور ماہر کی نگرانی میں ہوا یا نہیں، عمل میں استعمال ہونے والے آلات اور ان کی صفائی کا معیار کیا ہے، اس عمل کے دوران اور بعد میں جراثیم کش ادویات کی رسائی کس حد تک ممکن تھی، پیشاب اور خون استحاضہ کے لیے چھوڑا جانے والا سوراخ کس قدر چھوٹا تھا، اور یہ عمل ایک بار سر انجام دیا گیا یا اسے دہرایا بھی گیا۔ اس کے علاوہ بھی بہت سے ایسے سوالات ہیں جن کو مد نظر رکھ کر اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ اس عمل سے لڑکیوں کو کس حد تک پیچیدگیوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، جبکہ فوری پیچیدگیوں میں خون کا مہلک حد تک بہنا، پیشاب کے ساتھ سوزش، زخم کی انفیکشن، تشنج یا غیر صاف آلات کے ذریعے ہیپاٹائٹس یا ایڈز کا انتقال وغیرہ شامل ہے۔ اس عمل میں ہونے والی اموات کا ریکارڈ اکٹھا کرنا آسان نہیں ہے، البتہ چند ایک معاملات میں اموات کا ریکارڈ رکھا گیا ہے، اور اس عمل سے واقع ہونے والی اموات بہت کم رپورٹ کی جاتی ہیں۔ اس کے بعد مختلف طرح کے زخم مختلف انداز میں اخراجی اور تولیدی نالیوں کی وضع کو متاثر کرتے ہیں۔ پیشاب کی نالی میں نمودار ہونے والی تبدیلیاں مثانے اور دیگر نظام اخراج کو متاثر کرتی ہیں۔ اس عمل کی وجہ سے حمل کے دوران میں بہت سی پیچیدگیاں لاحق ہو سکتی ہیں۔ عالمی ادارہ صحت کے مطابق مختون خواتین کی ہر 1000 زچگیوں میں سے 10 سے 20 بچے مر جاتے ہیں۔ یہ اندازہ 2006 میں برکینا فاسو اور سوڈان کے 28 زچگی مراکز میں بچہ جننے کے لیے داخل 39,328 خواتین کے مطالعے سے اخذ کیا گیا۔ اس مطالعے میں بتایا گیا کہ تمام اقسام کے ختنے سے گزرنے والی خواتین کے بچوں میں مر جانے کا خطرہ بہت زیادہ پایا گیا ہے۔ نفسیاتی پیچیدگیوں میں ذہنی دباؤ اور ماں بعد صدمہ کھچاؤ کا مرض اس عمل کا ایک نتیجہ ہو سکتا ہے۔ مزید برآں ایسی خواتین کے دوسرے ثقافتی گروہ میں آنے جانے پر مزید منفی نفسیاتی اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ مختون خواتین کے لیے جنسی عمل نہایت دردناک ہوتا ہے اور جنسی لذت میں کمی واقع ہوتی ہے۔ ماہرین کے نزدیک اس عمل کو ماننے والی خواتین میں اس عمل کے تسلیم کیے جانے کی وجہ یہ ہے کہ اس سے سماجی طور پر بہتر رتبہ ملتا ہے، شادی میں آسانی ہوتی ہے، بکارت کی حفاظت، جنسی خواہش میں کمی، مرد کی جنسی تشفی اور مذہبی اداروں کا دباؤ اس کی وجہ میں شامل ہے۔ عام طور پر بکارت اور نیکی کو لازم و ملزوم سمجھا جاتا ہے۔ فلسفی مارتھا نسبام کے مطابق غیر مختون خواتین کو طوائفانہ اور بچگانہ طرز کی خواتین سمجھا جاتا ہے۔ مختلف گروہوں میں اس عمل کے جنسی محرکات مختلف ہیں۔ ایک عمومی عقیدہ یہ بھی پایا جاتا ہے کہ اگر اس حصے کو نہ کاٹا جائے تو یہ بڑھتا اور نمو پاتا رہتا ہے، اور اگر پیدائش کے وقت یہ بچے کے سر سے مس ہو جائے تو یہ بچہ بڑا ہو کر نامرد ہوگا۔ اس عمل کے نہ ختم ہونے کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ ختنے کرنے والوں کا انحصار اس کام سے حاصل ہونے والی آمدن سے ہے، اور وہ ہمیشہ اس رسم کی حمایت کرتے چلے آ رہے ہیں۔ جی تو معزز دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، اور اگر آپ آج کی اس ویڈیو کے حوالے سے کچھ کہنا چاہتے ہیں تو نیچے کمنٹ باکس میں ہمارے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔